हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कामयाबी के 3 रूहानी रास्ते रखूँगा, 4। आज मैं आप दोस्तों को कामयाबी के 4 ऐसे रास्ते बताऊँगा, जिसे दुनिया का ना कोई साइंसदान, ना कोई रिसर्चर, ना कोई आलिम, ना उलमाए किराम, अगर किसी ने इन कामयाबी के रास्तों को झुठलाया, तो भाई मैं जुर्मदार। मैं अपनी बातें वापस लेने के लिए तैयार हूँ। फ्रेंड्स, जो रूहानी रास्ते आज जो 4 टिप्स मैं बताऊंगा आप दोस्तों को, इस पर चलकर मेरे अल्लाह के ज़ात से मुझे यकीन है कि मैंने खुद इस पर सुकून देखा है, मैंने खुद इस पर कामयाबी देखी है। ये मेरे खुद के तजुर्बात हैं और हमारे दीन के रोशनी में ये 4 काम ऐसे बताऊंगा आपको कि आपके ज़िंदगी में चैलेंज के साथ तब्दीली आएगी। आपके रिस्क में इजाफ़ा होगा, जिसके लिए हम सब परेशान होते हैं। आपके सेहत में इजाफ़ा होगा, आपके सेहत में बेहतरी आएगी, आपके दिन में बेहतरी आएगी, आपके रात में बेहतरी आएगी, आपके ज़िंदगी में सुकून आएगा। और मैं ख़ुद इन चीज़ों से मैंने तजुर्बा हासिल किया है, फ़ायदा हासिल किया है, तब जाके आप दोस्तों को बता रहा हूँ। थोड़े से टाइम में अगर आपको इसके फ़ायदे हासिल ना हुए, तो मुझे गलत कहकर फ़ेसबुक और यूट्यूब से अनफ़ॉलो, अनसब्सक्राइब कर दीजिए। ना मेरी कोई बात सुने, ना फिर मुझ पर भरोसा करें। और मैं अल्लाह को हाज़िर व नाज़िर जान के ये बातें आपको बता रहा हूँ। वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा। ये 4 टिप्स आसान काम है, करने का कुछ भी नहीं है, रूहानी काम है, पुरसुकून काम है और आपके ज़िंदगी में तब्दीली लाने वाले काम हैं। तो फ्रेंड्स, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। बात को ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा, अपने साथ बॉल पेन वगैरह रख लें, 4 बातें नोट कर लें, आपकी ज़िंदगी तब्दीली के मुंतज़िर हैं, सिर्फ़ आप इन बातों पर अमल करें। नंबर 1, सबसे पहले आपने क्या करना है अगर आप ज़िंदगी में तब्दीली चाहते हैं तो? नंबर 1, सबसे पहले आपने सुबह 4:45 या 50 मिनट पर उठना है। आपने 5 से 10-15 मिनट पहले उठना है। सुबह सवेरे आपके उठने से आपके ज़िंदगी पर जो असर पड़ेंगे, आप सोच भी नहीं सकते हैं कि आपके रिस्क में क्या इजाफ़ा होगा, आपके सेहत में क्या बेहतरी आएगी, आपके दिन में क्या बेहतरी आएगी और आपके ज़िंदगी में कितना सुकून आएगा। आप सिर्फ़ और सिर्फ़ इस चीज़ को फ़ॉलो करें। आप सुबह 4:50 पे या 4:45 एएम पर उठना शुरू करें। आपकी ज़िंदगी, आप इतने पुरसुकून और इतने खुश हो जाओगे, आपके रिस्क में ऐसा इजाफ़ा होगा कि आप हैरान और परेशान रहेंगे। गो कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि मेरी उम्मत का जो बरकत का टाइम है वो सुबह है। मेरी उम्मत को जो बरकत दी गई है वो सुबह के टाइम है। तो प्लीज़ इन पुरमसरत और इन खूबसूरत लम्हों से फ़ायदा उठाएँ और सुबह का उठना अपने ऊपर लाज़िम कर लें। फ्रेंड्स, इसके बाद दूसरी पॉइंट को नोट करें, अच्छी तरीके से नोट करें, अपने ज़हन में और अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाएँ। दूसरा पॉइंट, अपने ऊपर इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर दें। आपने छोटा इस्तिग़फ़ार पढ़े या बड़ा इस्तिग़फ़ार पढ़े, सिर्फ़ ये पढ़े अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैहि, या इससे बड़ा थोड़ा-सा है अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। इसको अपने ऊपर लाज़िम कर दें। आप सोच भी नहीं सकते आपकी ज़िंदगी में कौन-कौन सी तब्दीली आएँगी। आप गुनाहों से बच जाएँगे, आपके पिछले गुनाह बख्शे जाएँगे और आपका रिज़्क वहाँ से आपको मिलेगा जहाँ से आपको गुमान भी नहीं हो। आपके रिज़्क में ऐसा इज़ाफ़ा होगा, आपके गुनाह तो माफ़ हो ही रहे हैं, आपके पिछले गुनाह तो माफ़ हो गए हैं, आगे खुद को बचाएँ। लेकिन इसके साथ-साथ आपके ज़िंदगी में सबसे पुरनूर दौर शुरू हो जाएगा। आपके रिस्क में ऐसा इजाफा होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। ये मैं नहीं कह रहा भाई, ये हमारा दीन कह रहा है, ये हमारा मज़हब कह रहा है और यही कामयाबी का रास्ता है। इंसान के पास इसके अलावा कोई भी कामयाबी का रास्ता नहीं। दूसरी बात, ये 2 पॉइंट हो गए। तीसरी बात ये कि ये जो पॉइंट है तीसरा, ये मेरे दिल का सुकून है, चैन है, ये हर चीज़ से बढ़कर है। आप इस पर अमल करें। अगर आप कामयाब ना होएँ या अगर किसी ने इस बात को जुटला दिया, तो भाई मैं जुर्मदार हूँ आप लोगों का। और वो क्या है तीसरा पॉइंट? सबसे मोहब्बत वाला पॉइंट है, दुरूद शरीफ को अपने ऊपर लाज़मी कर दें। दुरूद शरीफ का पढ़ना बाइसे बरकत है, बाइसे सवाब है, बाइसे खैर है, बाइसे मैं क्या बताऊँ, दुनिया और आखिरत के सुकून का बाइस है।
آپ درود شریف کو اپنے اوپر لازم کر لیں، آپ کے زندگی سے ہر قسم کے جھنجھٹ ختم ہو جائیں گے، آپ کی زندگی سے ہر قسم کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کی دعائیں اس طرح قبول ہوں گے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے، آپ کی زندگی میں اتنا سکون اور نور آ جائے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہمارے سوچ میں بھی اتنی کامیابی نہیں ہے جو آپ کو اس کام کے کرنے سے ملے گی۔ کیا ہے یار، 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ بھی نہیں لگتے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے میں، اور جو آپ کے درجات بلند ہوں گے آپ اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور یہ میرے خود کے آزمائی ہوئی بات ہے، یہ میں نے خود تجربہ کیا ہوا ہے۔ آپ کو دنیا کا سکون تو ملے گا ہی، اور آپ کا یہ آخرت کی شفاعت کا ذریعہ بھی بنے گا۔ دنیا کا کوئی بھی سائنٹسٹ، کوئی بھی عالم، کوئی بھی ریسرچر، کوئی بھی ملا، کوئی بھی چھوٹا بزرگ بڑا، کوئی بھی اگر اس نے میری اس بات کو جھٹلا دیا تو بھائی میں جرمدار۔ سب سے پہلے آپ نے 4:50 4:45 پہ اٹھنا ہے، نیکسٹ آپ نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کرنا ہے، اور تیسری چیز آپ نے درود شریف کو اپنے اوپر لازم کرنا ہے، اور چوتھا پوائنٹ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ بھی ایک لاجواب پوائنٹ ہے، وہ بھی ایک ایسا چیز ہے، ایسا ہی پرنور رستہ ہے، اگر اس کو آپ نے کر لیا تو پھر آپ کے بھلے بھلے ہیں بھائی۔ اور وہ کیا ہے چوتھا پوائنٹ؟ وہ یہ ہے صدقہ کرنا۔ اپنی حیثیت کے مطابق آپ غریب ہیں، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے دینے کے لیے، تو آپ صرف ایک مرتبہ سبحان اللہ، ایک مرتبہ الحمدللہ پڑھیے، ایک مرتبہ استغفار، یہ بھی صدقہ ہو گیا۔ اگر آپ کے پاس دینے کے لیے مال نہیں ہے، اگر آپ 1 روپیہ بھی کسی کو دو گے صدقے کے نیت سے دے دیں، تو اگر آپ کے واپس آپ کو 70 گنا نہ ملے تو بھائی مجھے انسبسکرائب کر دیں، مجھے انفالو کر دیں۔ یہ میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، یہ میں نے یہ تجربے خود کیے ہیں تو آپ دوستوں کو بتا رہا ہوں۔ آپ ان 4 پوائنٹ پر آج سے عمل کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کی زندگی چینج نہ ہوئی، اگر آپ کی صحت میں تبدیلی نہ آئی، اگر آپ کو نور ملنا شروع نہ ہوا، تو بھائی میں اپنی باتیں ساری واپس لینے کے لیے تیار ہوں۔ میں اپنا جی میل دے دوں گا، اس جی میل پر آپ مجھے جتنی مرضی گالیاں دے دیں، لیکن پلیز ان باتوں کو ایک مرتبہ ضرور خود کو اپنی زندگی پر اپلائی کریں۔ آپ کو پچھلے 2 3 4 5 دن کچھ مشکلات ہوگا، یہ 4 اتنے بڑے کام بھی نہیں ہیں۔ ایک سب سے مشکل کام جو اس میں ہے وہ صبح سویرے اٹھنا ہے۔ آپ اس کے لیے جو ہے 21 دن کا پریکٹس ہے، آپ اس کو 21 دن متواتر پرماننٹ طریقے سے کریں، پھر آپ کو وہ خود ہی عادت بن جائے گا، آپ کی آٹومیٹکلی آنکھ جو ہے وہ کھلنا شروع ہو جائے گی۔ بس ایک مرتبہ اس کو شروع کریں، ایک مرتبہ اس کو کرنے کی کوشش کریں۔ صبح 4:50 پر اٹھنا ہے، استغفار کا ورد سارا دن کرنا ہے، درود شریف کا ورد سارا دن کرنا ہے، اور جو چیز بھی ملے، آپ کا روزگار نہ بڑھ رہا ہو، آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، تب بھی اپنے صدقہ کر رہے ہیں، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں آپ اپنے حصے میں سے اللہ کا حصہ دینا شروع کر دیں، پھر آپ اپنی مال کی آمدن دیکھیں، پھر آپ زندگی میں خوشیاں دیکھیں۔ بھائی جو بھی چیز آپ بانٹو گے نا، یہ خوشی ایسی چیز ہے، یہ بانٹنے سے بڑھتی ہے۔ ایک دکھ ہے جو بانٹنے سے کم ہوتا ہے، لیکن خوشی بانٹنے سے بڑھتی ہے۔ جو بھی چیز آپ بانٹو گے اس کی آپ کے پاس وافر مقدار میں آنا شروع ہو جائے گا۔ میں نہ کوئی عالم ہوں، نہ کوئی ملا ہوں، نہ میں کوئی مفتی ہوں، نہ میں کوئی اسکالر ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں، لیکن یہ میرے زندگی کے تجربات ہیں۔ میں نے چھوٹی سی عمر میں ان چیزوں کو اپنے اوپر اپلائی کر کے بہت زیادہ فائدہ حاصل کیا ہے۔ صرف آپ لوگوں کے فائدے کے لیے یہ باتیں کر رہا ہوں۔ برائے کرم، برائے مہربانی ان 4 باتوں کو اپنے اوپر لازم کر دیں، پھر آپ اپنی زندگی میں سکون حاصل کریں، اور انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دو گے۔